लालिया से लाल बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह लालिया में भी जश्न आज़ादी इंतहाई जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। इस हवाले से मलिक होंडा सेंटर की जानिब से केक काटने की तकरीब मुनक्किद की गई और नई मोटरसाइकिल की लॉन्चिंग भी की गई। मुल्क के दीगर शहरों की तरह तहसील लालिया में जश्न आज़ादी इंतहाई जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। इस हवाले से मलिक होंडा सेंटर की जानिब से रैली निकाली गई, केक काटने की तकरीब भी मुनक्किद हुई। तकरीब में खसूसी शिरकत डिविजनल मैनेजर ने की। जश्न आज़ादी के मौके पर कुरानदाजी भी की गई, लोगों में इनामात तकसीम किए। बादशाह डायमंड जुबली के मौके पर होंडा कंपनी की जानिब से नई होंडा मोटरसाइकिल की तकरीब रोनमाई भी की गई। इस मौके पर ऑन न्यूज़ से डिविजनल मैनेजर ने बात करते हुए क्या कहा। जी अस्सलाम वालेकुम, सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया। आज के हवाले से बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट दिन है पाकिस्तान के लिए। 75 साल कंप्लीट हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह हमें। और होंडा मोटरसाइकिल को बात करें तो पाकिस्तान में 60 साल हो गए हैं। आज के दिन हमने एक स्पेशल मॉडल भी लॉन्च किया अपने कस्टमर्स के लिए, जो पहले कभी इस कलर में नहीं आया था, 125F। और ये लिमिटेड एडिशन है, ये सिर्फ 75 साल की खुशी के अंदर हमने दिया है। इसी के साथ पूरे पाकिस्तान के जो हमारे डीलर्स हैं आज कस्टमर्स को फ्री सर्विस भी प्रोवाइड कर रहे हैं इसी खुशी के अंदर। और मलिक साहब के पास मलिक होंडा लालिया में बच्चों के लिए भी गेम्स का इनेकाद किया गया है। ये सारी की सारी खुशियाँ 75 साल की खुशी के अंदर है। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हब आफ्ताब कॉलोनी फैसल आबाद के मकीनों से सदीक एंड सन्स की तरफ से जालमाना रवैया बंद ना हो सका। गुज़श्ता एक माह से सदीक एंड सन्स से निकलने वाली जहरीला आलूदा केमिकल का काला पानी अभी तक घरों में मौजूद। काफ़ी लोग मजबूरी के तहत नकल मकानी करने के लिए घर खाली छोड़कर दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गए। जो मौजूद हैं उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सदीक एंड सन्स कंपनी वालों ने हमारा जीना दोबर कर दिया। गंदे केमिकल शुदा पानी की बदबू की वजह से हमारे घर के अफराद मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो चुके हैं। एक तरफ जुल्म की महंगाई तो दूसरी तरफ हमारे घरों में पानी ठहरने की वजह से हमारे मकानों को गिरने का खतरा है। असिस्टेंट कमिश्नर हब को दरख्वास्त देने के बावजूद कोई दाद रस्सी ना हुई। ऊपर से सदीक सन्स और एंड कंपनी वाले पुलिस में गिरफ्तार करने की धमकियां दे रहे हैं। वो अपने हर धर्मी से बाज नहीं आ रहे। इलाका मकीन मीर हज़ार खान जमाली, कादिर बख्श मक्सी, सिकंदर मक्सी, मोहम्मद शरीफ मक्सी, दीदार अली मक्सी, मोहम्मद हयात अशारी और दूसरों ने डिप्टी कमिश्नर लसबेला, मुराद खान कांसी, MPA मोहम्मद सालेहा बोहतानी, गवर्नर मीर जान मोहम्मद खान जमाली, वज़ीर आला मीर अब्दुल कद्दूस बजंजो से मुतालबा करते हुए कहा कि 2 दिन के अंदर अगर हमारे घरों से फैक्ट्री का पानी नहीं निकाला गया तो हम मजबूरन सोमवार के दिन सदीक एंड सन्स के मेन गेट पर एहतजाजी मुजाहिरा करेंगे। जी हम इस वक्त मौजूद हैं सदीक सन्स के अकब में, जहाँ आफ्ताब कॉलोनी चीज़लाबाद के मकीन मौजूद हैं। उनका जो हालिया बरसातों की वजह से सदीक सन्स की तरफ से जो पानी जो आ रहा है उसने उनके घरों को नुकसान पहुंचाया है। और उनके घरों में जो पानी मौजूद है, जो तबाही इस पानी ने सदीक सन्स के पानी ने उनको नुकसान दिया है। जो इस वक्त रोडों पे सरापा एहतजाज है। AC को दरख्वास्त देने के बावजूद, DC को इतला देने के बावजूद इनका कोई भी दाद रसी नहीं हुआ। आइए इनसे बात करते हैं, इनके मसाइल क्या है। पानी के कई साल गुजरी विया आहिनि, को अॼुकल्ह जो पानी न आहे, कई साल आहे। हिन में एतिरा ॿार बीमार थी विया आहिनि जो हाणे पेट जो कयूं या ॿारनि जे असांजी सॼी आक फैमिली बीमार आहे, ॿार बीमार आहिनि, असां पाण बीमार आहिनि, घर असांजा किरी पिया आहिनि। सॼी राति वेही ॾींहं था कयूं, कंपनी वारो पाणी सॼो असांजे घरनि में किरी पियो आहे। बीठो आहे, असांजा घर था ॿुॾनि, असांजा ॿार बीमार आहिनि, असां वञूं काॾे, ग़रीब माण्हू रुपयो बि कोन्हे, महांगत असांखे मारे छॾियो। ॿारनि जी कयूं कन, पंहिंजे सिर जी कयूं कन, पाणी जी कयूं, घर असांजा सभु रही पिया आहिनि। परिवार भॻल आहे, न असांजो हिते वारिस आहे, न कोई छा आहे, हे घर भरियो, हो घर भरियो, हे घर किरे, सुभाणे असांजा बच्चा हिते छा थियनि। अंदरि कंपनी असांखे छा सहूलियत, कोई सहूलियत असांखे नथी ॾे। न असांजो हिते वाली वारिस आहे, न को असां बारिश त अलाह जो असांखां सैलाब पे कंपनी बनाए वेठो। छा जे करे कंपनी असां ज़ुल्म थो करे, हे कंपनी असांखां सैलाब छा आहे, कंपनी पंहिंजो बंदि करे हल करण कारो पाणी असांजे घरनि में पियो आहे। ॿार सॼा असांजा सभु बीमार थिया, सामान पुसियो, हे हो किराए वारा, असां ग़रीबी मिस्किन छा करे सघंदासीं। रुख करते हैं दायरा दिन पनाह का। मलिक अफायतुल्लाह की रिपोर्ट के मुताबिक जश्न आज़ादी मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। म्यूनसिपल कमेटी में परचम कुशाई की तकरीब, MPA असिस्टेंट कमिश्नर की शिरकत। पाकिस्तान लातादाद कुर्बानियों से मिला, तमाम पाकिस्तानी अपनी अनाओं से निकलकर इस मुल्क की बेहतरी का सोचें। MPA अशरफ खान रिंद का कहना है कि हमें मिलजुल कर पाकिस्तान की बुनियादें मजबूत करनी चाहिए। गुज़श्ता रोज़ मुल्क भर की तरह कोटद्दू में भी जश्न आज़ादी मिली जोशो जज्बे से मनाया गया। सुबह 8:58 पर म्यूनसिपल कमेटी कोटद्दू में परचम कुशाई की तकरीब का आगाज़ हुआ, जिसमें पार्लियामानी सेक्रेटरी आपाशी MPA कोटद्दू सरदार अशरफ खान रिंद
और असिस्टेंट कमिश्नर कोटादू आमिर महमूद ने शिरकत की। इस मौके पर म्यूनसिपल कमेटी इंतजामिया के साथ मिलकर MPA सरदार अशरफ खान रिंद और असिस्टेंट कमिश्नर आमिर महमूद ने मिली नगमों की गूंज में म्यूनसिपल कमेटी की इमारत पर कौमी परचम लहराया, फूलों की पत्तियां निछावर की, जिसके बाद कौमी तराना भी पढ़ा गया। 75वें यौम आज़ादी का केक भी काटा। इस हवाले से तहसील प्रेस क्लब कोटादू के नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी सरदार अशरफ खान रिंद का कहना था कि पाकिस्तान लातादाद कुर्बानियों के बाद मर से वजूद में आया। हमें बहसीयत एक कौम अपनी अपनी अनाओं को पसे पुश्त डालकर इसकी फलाह व बहबूद के लिए सोचना चाहिए। जबकि इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर कोटादू आमिर महमूद ने कौम को पैगाम देते हुए कहा कि पाकिस्तान कायम रहने के लिए बना है, हमें मिलजुल कर इसकी बुनियादों को मजबूत करना चाहिए। खबर शामिल करते हैं तानियावाला से। ताहिर अवान की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस में यौम आज़ादी के सिलसिले में परचम कुशाई की तकरीब मुनक्किद की गई। परचम कुशाई की तकरीब में असिस्टेंट कमिश्नर सरदार नुमान अली डोगर, DSP एहसानुल हक, CEO म्यूनसिपल कमेटी मोहसिन मजहर, चेयरमैन मार्केट कमेटी डॉक्टर अदालत, PTI MPA चौधरी आदिल परवेज कुचर, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर तनवीरुल हसन ने शिरकत की। तकरीब में परचम कुशाई और कौमी तराना पढ़ा गया। पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने परचम को सलामी दी। पाकिस्तान की 75 गोल्डन जुबली यौम आज़ादी पर केक भी काटा गया। असिस्टेंट कमिश्नर नुमान अली ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान का हसूल आबाओ अजदाद की अनथक मेहनत का समर है। आज का दिन तजदीद अहद का दिन है। वतन अजीज की तरक्की सलामती के लिए मिलकर कोशिश करना होगी। सियालकोट में जश्न आज़ादी के हवाले से सूबाई हल्का PP 35 के मौज़ज़ीन के ज़ेर एहतमाम यौम आज़ादी की 75 साला डायमंड जुबली की तकरीब ज़ैलदार फार्म में इनकाद पजीर हुई। का केक भी काटा गया। सियालकोट जश्न आज़ादी के हवाले से सूबाई हल्का PP 35 के मौज़ज़ीन के ज़ेर एहतमाम यौम आज़ादी की 75 साला डायमंड जुबली की तकरीब ज़ैलदार फार्म में इनकाद पजीर हुई। तकरीब में आज़ादी की सालगिरह का केक भी काटा। मौज़ज़ीन जिनमें उमर रहीम नारो, हाजी मोहम्मद आरिफ चौधरी, अब्दुल रशीद नारो, जफर इकबाल गोंदल, राना अल्लाह रखा, रशीद देव, एडवोकेट खालिद नारो, एडवोकेट इमरान सिद्रा, मलिक बाकर अवान, नेयर इकबाल गोंदल और दीगर ने क़याम पाकिस्तान के 75 साल मुकम्मल होने पर अहले इलाके को मुबारकबाद दी और तवक्को ज़ाहिर की कि पाकिस्तान पहले से ज़्यादा बेहतर मुल्क बनकर अक़वाम आलम में अपना किरदार अदा करेगा। तकरीब के आखिर में मुल्क कौम की सलामती इस्तेकाम के लिए दुआ की। रुख करते हैं तहसील कोट छुट्टा का। गुलाम शबीर लाशारी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर डेरा गाजी खान के सैलाब मुतासरीन में इमदादी सामान की तरसील शुरू कर दी गई। जबकि डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अनवर बरियार सैलाब मुतासरीन की इमदाद में पेश हैं। वो मुतासरीन को इमदादी सामान तकसीम करने बस्ती मंगड़ोठा पहुंच गए। डिप्टी कमिश्नर ने खुद मुतासरीन में खेमे और दीगर सामान तकसीम किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सैलाब ज़दगान खुद को अकेला ना समझें, हुकूमत पंजाब उनके साथ है। हुकूमत पंजाब मुतासरीन को खेमों के साथ राशन भी फराहम करेगी। हमारी टीमें मुतासरीन की इमदाद के लिए हुमा वक्त हाजिर हैं। आजमाइश में घबराने की ज़रूरत नहीं, मामलात जल्द बेहतर हो जाएंगे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने इमदादी कैंप में दीगर महकमों की तरफ से लगाए गए स्टॉल्स का भी मुआयना किया। डेरा गाजी खान से ब्यूरो चीफ मजहर चांडिया की रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब हाईवे पेट्रोल डेरा गाजी खान रीजन में तमाम पेट्रोलिंग पोस्ट पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद। मोहम्मद शरीफ SP पंजाब हाईवे पेट्रोल डेरा गाजी खान रीजन की हिदायत पर 14 अगस्त के मौके पर तमाम पेट्रोलिंग पोस्ट पर पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। रीजनल पब्लिक रिलेशन ऑफिसर मुमताज़ हुसैन सब इंस्पेक्टर ने बताया कि नौजवानों के चाकू चुबंदस्तों ने सब्ज़ हलाली परचम को सलामी पेश की। पाकिस्तान की 75वीं सालगिरह पर केक काटे गए। अल्लाह पाक का शुक्रिया अदा भी किया गया कि हमको आज़ादी जैसी नेमत से नवाजा। मजीद कहा कि यौम आज़ादी के इस पुरमसरत मौके पर पेट्रोलिंग पुलिस ने इस अज़म का आहद किया कि वह पूरी ईमानदारी और जानफशानी के साथ मुल्क कौम की खिदमत करते रहेंगे। अवामुल नास की खिदमत उनकी अव्वलीन तरजीहात में शामिल हैं। इस मौके पर चौधरी मोहम्मद शरीफ SP ने पूरी कौम को आज़ादी की मुबारकबाद दी। पेट्रोलिंग पुलिस के अफसरान और जवानों से खिताब करते हुए कहा कि आप मुल्क कौम का असासा हो, इसी जज्बे के साथ मुल्क कौम की खिदमत करो। पेट्रोलिंग पुलिस के शोहदा की कुर्बानी न सिर्फ महकमा पेट्रोलिंग पुलिस के लिए बाइस फ़ख्र है बल्कि पूरी कौम को उस पर नाज है। आखिर में दुआ या तकरीब का इनेकाद किया गया और पाकिस्तान की बका सलामती के लिए दुआएं भी मांगी। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही की हिदायत पर डेरा गाजी खान के सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ तेज कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अनवर बरियार ने एमरजेंसी नाफिज करते हुए तमाम मुतल्लिका महकमों को हाई अलर्ट कर दिया। अफसरान और मुलाजमीन की छुट्टियां मनसूख कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अनवर बरियार ने कीमे राशन और दीगर इमदादी सामान मुतासरा बस्तियों में जाकर तकसीम किया। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान मोहम्मद अनवर बरियार सैलाब ज़दा इलाकों में इमदादी सरगर्मियों की खुद निगरानी कर रहे हैं।
کہا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں 5 فیلڈ ریلیف کیمپس، موبائل فیلڈ ہیلتھ ہسپتال کے علاوہ ویٹرنری اور ہیلتھ کے فکسڈ موبائل ٹیمیں تشکیل دی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر محمد انور بریار نے مزید کہا کہ سیلاب زدہ علاقوں میں روزانہ 5000 سے زائد افراد کو 3 وقت کا کھانا دیا جا رہا ہے۔ سیلاب زدگان میں اب تک 1500 فوڈ ہیمپرز اور 1500 خیمے تقسیم کیے جا چکے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیلابی ریلے سے موسیٰ خیل سے تعلق رکھنے والی 2 قیمتی جانیں ضائع ہو گئیں، جن کے جثے خاکی ورثہ کے حوالے کر دیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر محمد انور بریار نے مزید کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی ہدایت پر ہر سیلاب زدہ فرد کی مکمل بحالی تک ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سیلاب زدگان اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھیں۔ اسسٹنٹ کمشنر تونسا محمد اسد چانڈیا اور دیگر بھی ہمراہ تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہری پور سے۔ پاکستان میں 14 اگست کا دن پاکستانی انتہائی جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہری پور رضوان ہونڈا ڈسپلے سینٹر کے زیر اہتمام یوم پاکستان ڈائمنڈ جبلی کے موقع پر موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ بلال ناصر بھی AAC1 شریک ہوئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ناصر امین کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں 14 اگست کا دن پاکستانی انتہائی جوش و جذبہ سے مناتے ہیں۔ اس سلسلہ میں ہری پور رضوان ہونڈا ڈسپلے سینٹر کے زیر اہتمام یوم پاکستان ڈائمنڈ جبلی کے موقع پر موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں ایڈیشنل اسسٹنٹ کمشنر 1 بلال ناصر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور خود موٹر سائیکل چلا کر ریلی کا باقاعدہ آغاز کیا اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، نوجوانوں کو صحت مند تفریح کے اسی طرح کے مواقع ملنے چاہیے۔ ایک اچھی ریلی تھی، ایک اچھا میسج تھا اور پرسنلی اٹ واز گڈ ایکسپیرینس۔ اچھا لگا ان میں شامل ہو کے، پرسنلی ایز اے پارٹیسپینٹ شامل ہو کے تو اور بھی اچھا لگا۔ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کا بےحد مشکور ہوں کہ صبح سے ہمارے یہ تیسرا پروگرام ہے۔ الحمدللہ DC صاحب نے خود بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے، ADC صاحب بھی، اور ابھی AC صاحب بھی آئے ہیں اور بائک پہ انہوں نے ریلی کا پارٹیسپیٹ بھی کیا۔ AC بلال صاحب کا اور تمام ضلعی انتظامیہ کا بھی میں مشکور ہوں کہ جو ہمارے ساتھ ہمہ وقت ہر معاملے میں ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور کرتے رہے ہیں، اور انشاءاللہ میں بھی یقین دلاتا ہوں بزنس کمیونٹی کی طرف سے کہ انشاءاللہ ہمارا تعاون بھی ہمیشہ ان کے ساتھ رہے گا۔ ہری پور موٹر سائیکل ریلی رضوان ہونڈا سینٹر سے شروع ہو کر GT روڈ پنڈی اڈا سے ہوتے ہوئے واپس رضوان ہونڈا سینٹر پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں صدر چیمبر آف کامرس محمد سلیم امان، رضوان ہونڈا ڈسپلے سینٹر کے آنر ساجد نسیم، حمزہ ساجد اور حاجی فخر عالم کے علاوہ ہری پور کے شہریوں اور میڈیا نمائندگان نے شرکت کی۔ کیک کاٹا گیا اور ملکی سلامتی کے لیے دعائیں کی۔ خبر ہے چنیور سے سید مظاہر عباس شاہ کی رپورٹ کے مطابق خدا کرے کہ میری عرص پاک پہ اترے وہ فصل گل جس سے اندیشہ زوال نہ ہو۔ 14 اگست یوم آزادی کے پرمسرت موقع پر چنیور میں پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں DPO اسد الرحمان، DC کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر، دیگر افسران، ممبران اسمبلی، سول سوسائٹی، بچوں نے شرکت کی۔ تقریب میں سائرن بجایا گیا، 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی، قومی ترانہ پڑھا گیا، پرچم کشائی کی گئی، پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئیں اور پرچم کو سلامی بھی پیش کی گئی۔ شرکا نے یوم آزادی کے پرمسرت موقع پر ملک پاکستان کے سلامتی بقا کے لیے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ بچوں نے ملی نغمے گائے، یوم پاکستان کے حوالے سے تقاریر بھی کی گئی۔ یوم پاکستان کے موقع پر DPO DC نے پودے لگائے۔ دعائیہ تقریب میں ملک پاکستان کی سلامتی بقا کے لیے دعا کروائی گئی۔ اس کے اوپر تمام قوم کو، چنیوٹ کی عوام کو، سب کو مبارکباد دیتا ہوں، اور جیسے کہ آپ کو علم ہے کہ یہ جو ملک ہے ہمارے بزرگوں نے انتہائی قربانیوں سے حاصل کیا تھا، اور اپنا سب کچھ گنوا کے اس ملک کی خاطر وہ لوگ ہجرت کی انہوں نے، اور یہاں پہ اس ملک کو انہوں نے کھڑا کیا۔ اب یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ 75 سال میں اس ملک کا جو مقام بنتا ہے وہ ہم اس کو دینے میں کامیاب نہیں رہے۔ بہت سارا کام کرنے والا ہے، ہم سب کو اجتماعی طور پہ اس کے اوپر ایک سوچنا بھی چاہیے اور محنت بھی کرنی چاہیے، ایمانداری کے ساتھ کام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اس ملک کو جو اس کا کھویا ہوا مقام ہے وہ ہم واپس دلا سکیں۔ ایک اور خبر ہے ہری پور سے۔ ملک بھر کی طرح ضلع ہری پور کی تینوں تحصیلوں میں یوم آزادی کا جشن منایا جا رہا ہے۔ اسی سلسلے میں رائڈر ہونڈا ڈسپلے سینٹر اور چیمبر آف کامرس ہری پور کے زیر اہتمام یوم آزادی کے موقع پر موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد، جس میں ڈپٹی کمشنر ہری پور فواد خان اور SP انویسٹیگیشن مجیب الرحمان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں ناصر امین کی اس رپورٹ میں۔
पाकिस्तान भर में 14 अगस्त जश्न आज़ादी का दिन जोश व खरोश से मनाया जाता है। इसी सिलसिले में राइडर होंडा डिस्प्ले सेंटर और चैम्बर ऑफ कॉमर्स हरीपुर के ज़ेर तमाम यौम आज़ादी के मौके पर मोटरसाइकिल रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर हरीपुर फवाद खान, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर इमरान खान और SP इन्वेस्टिगेशन मुजीबर रहमान ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की और खिताब करते हुए कहा, मेरे ख्याल में उससे बड़ी नेमत आज़ादी की नेमत है, और आज़ादी अगर नेमत ना होती तो इसके लिए लोग जिंदगी की कुर्बानी कभी ना देते। शुक्र हरीपुर में डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, इंतजामिया, पुलिस और आवाम, चैम्बर ऑफ कॉमर्स सब एक पेज पे हैं। कमिश्नर मोहम्मद खान साहब, SP मुजीबर रहमान साहब, ADC इमरान खान साहब, फाइबर प्रेसिडेंट सफदर जमान शाह साहब, मलक नज़ीर साहब, डॉक्टर अमजद कुरैशी साहब और मेरे एग्जीक्यूटिव मेंबरान और जितने भी पार्टिसिपेट बच्चों ने किया और हमारी रैली के दोस्तों ने किया, मैं सबको सबसे पहले हरीपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में आने पर खुश आमदीद कहता हूँ। मोटरसाइकिल रैली अली खान से शुरू होकर GT रोड और मैन बाज़ार से होकर चैम्बर दफ्तर पर एहतमाम पजीर हुई। रैली में सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मोहम्मद सलीम अमान, नायब सदर मलक उमैर खालिद, साबिक सदर सैयद सफदर जमान शाह, डॉक्टर अमजद कुरैशी और राइडर होंडा डिस्प्ले सेंटर के ऑनर इनायतुल्लाह शाह, सादुल्लाह शाह और मलक सईद अख्तर के अलावा अवाम इलाका और मीडिया नुमाइंदगान ने कसीर तादाद में शिरकत की। मेहमानान की जानिब से शुरका में तारीफ़ी असनाद तकसीम। पेशावर से शाहिद जमान यूसुफ जई की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वफाकी वज़ीर अलहाज गुलाम अहमद बलोर ने ज़िमनी इलेक्शन के लिए कागजात जमा किए। मज़ीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। की मेहरबानी है कि अल्लाह पाक ने मुझे ये ज़िंदगी दी, और इसलिए कि मैं इस कौम की और मुल्क की और अपने सूबे की और अपने अवाम की खिदमत कर सकूं, और इंशाअल्लाह मैं अपने पहले भी खिदमत की है, अब भी करूँगा। और अपना चूँकि मेरा इलाका ये मेरी धरती है, मैं अपनी मिट्टी की खिदमत करना जानता हूँ, और मिट्टी को कैसे उसकी खिदमत में उस इंशाअल्लाह PDM के साथ होंगे। PDM हमारे साथ हैं, हम PDM के साथ। मौलाना फजल रहमान साहब को पहली दफ़ा मैंने देखा है और पहली दफ़ा जेल गया है मौलाना फजल रहमान साहब, तो मेरी दुकान से आया है, वहाँ से मैंने उनको बशीर खान का घर पहुँचाया। वो पहला दिन था कि वो जेल गए हैं। तो हमने PDM हमारा तल्लक है, हमारा प्यार है एक दूसरे के साथ, हमारी दुश्मनी किसी से नहीं है, दोस्ती सबसे है। जिस दिन से ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान हुआ है तो बिलोर ख़ानदान की कुर्बानियाँ, खिदमत इतनी हैं इस पाकिस्तान के लिए कि अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ़ N31 नहीं, पूरा पेशावर अल्हम्दुलिल्लाह जोश व जज्बे में है, और उस दिन के इंतज़ार में है कि 25 सितंबर कब आएगा कि हम लालटेन के हक़ में वोट कास्ट करें। मेरी गुजारिश ये है कि मैं जितने भी हमारे इतिहादी दोस्त हैं, मैं उनका भी मशकूर हूँ, और फिर मैं उन PTI वालों का भी मशकूर हूँ कि जो हमसे राब्ते में हैं और वो कह रहे हैं कि नहीं, हमने अगर वोट देना है तो हक़ और सच को देना है और बिलोर को वोट देना है। मेहरबानी, शुक्रिया। जमीयत उलमा इस्लाम पेशावर के अमीर की हैसियत से मैं इस बात पे बड़ी खुशी का इजहार करता हूँ कि PDM ने जिस शख्सियत को नामिनेट किया है वो जानी पहचानी और पेशावर के दिलों की धड़कन है। और हमने एक मरतबा पहले भी जब इमरान खान यहाँ से खबर है शोरकोट से, नेशनल हाईवे मोटरवे पुलिस सेक्टर M4 पर जश्न आज़ादी की रंगारंग तकरीबात जारी। इंस्पेक्टर जनरल नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस खालिद महमूद के VN के मुताबिक डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल मोटरवे नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस शाहिद जावेद की तरफ से आज़ादी के 75 साल मुकम्मल होने पर नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस सेक्टर M4 में रंगारंग तकरीबात जारी। इस सिलसिले में सेक्टर के मुख्तलिफ प्लाजा चौक पर जश्न आज़ादी की तकरीबात सब्ज़ हलाली परचम और हरी झंडियों की बहार में मुनक्किद हुई। इसी सिलसिले में DIG शाहिद जावेद और सेक्टर कमांडर आतिफ अली चौधरी की खसूसी हिदायत पर CPO बेट नंबर 21 खानेवाल DSP कमर शहजाद भट्टी ने फ्रेंडली पुलिसिंग को फ़रोग़ देने और कम्युनिटी पुलिसिंग के तस्वर को उजागर करने के लिए कबीरवाला फुटबॉल क्लब की तरफ से करवाए गए जश्न आज़ादी फेस्टिवल मैच में बतौर मेहमानी खसूसी शिरकत की। उन्होंने खिलाड़ियों से मुलाकात की और उनकी हौसला अफजाई की। उन्होंने कहा कि बाबा फुटबॉल हाजी मोहम्मद अल्ताफ़ हुसैन राना इंटरनेशनल फुटबॉलर
رائے محمد اسلم کھرل، انسپیکٹر SHO رائے اکرم کھرل، صدر کے FC پیر الفت، حسین شاہ، شفیق خان بھٹا، ملک خاقان بابر، سری سائنسدان رانا عمران مانی اور دیگر کے ساتھ مل کر انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر ملک کی ترقی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ جشن آزادی ہمیں وطن عزیز کے لیے عظیم قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ پوری ملت وطن عزیز کے لیے جانیں قربان کرنے کا عزم رکھتی ہے۔ یوم آزادی بھرپور ملی جذبے کے پرامن اظہار کا دن ہے۔ دنیا جان لے کہ کوئی طاقت اس مملکت خداداد کی جانب میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتی۔ یہ نئی نسل کو آزاد وطن کے لیے کی گئی جدوجہد یاد دلانے کا دن ہے۔ جشن آزادی تجدید عہد کا دن ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں کمبر سے۔ بیورو چیف منظور بیگن کی رپورٹ کے مطابق کمبر اور گرد و نواح میں بارش رکنے کا نام نہیں لے رہی۔ گزشتہ ایک مہینے سے ہونے والی بارش وقفے سے جاری۔ بارش کی وجہ سے لوگ گھروں میں محصور ہو گئے۔ بارش کی وجہ سے شہر کے متعدد علاقے زیر آب آ گئے۔ شہروں میں بجلی کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ شہریوں کو سخت پریشانی کا سامنا۔ بارش اللہ پاک کی رحمت ہوتی ہے، لیکن حالیہ بارشیں زحمت بن گئی۔ آئندہ چند روز کے وقفے کے بعد دوبارہ بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کا ہائی الرٹ۔ رخ کرتے ہیں حبیب آباد کا۔ رضوان طارق کی رپورٹ کے مطابق حبیب آباد میں جشن آزادی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ پریس کلب حبیب آباد اور تحریک انصاف کے زیر اہتمام یوم آزادی کے حوالے سے تقریبات منعقد ہوئی اور کیک بھی کاٹے گئے۔ یوم آزادی کا دن جوش و جذبے سے منایا گیا۔ پریس کلب حبیب آباد اور تحریک انصاف کے زیر اہتمام یوم آزادی کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد ہوا۔ اس کے بعد کیک بھی کاٹے گئے۔ تقریبات میں سماجی سیاسی میڈیا نمائندگان تاجر برادری نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر بانی پریس کلب حبیب آباد حافظ شفاقت زرگر نے کہا کہ یہ ملک ہمیں لازوال قربانیوں کے بعد حاصل ہوا۔ پاکستان شہداء کی قربانیوں کا ثمر ہے۔ یوم آزادی تجدید عہد کا دن ہے۔ اس بات کے عہد کا دن ہے کہ ملک کی ترقی خوشحالی کے لیے نیک نیتی سے کردار ادا کیا جائے۔ رخ کرتے ہیں ساہیوال کا۔ محمد ارشد بھٹی کی رپورٹ کے مطابق DIG ٹریفک پنجاب سہیل اختر سکھیرا، RPO ساہیوال طیب حفیظ چیمہ، DPO ساہیوال صادق بلوچ کے احکامات و ہدایت کی روشنی میں ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال آصف علی وٹو جشن آزادی کے پرامن انعقاد کے لیے سرگرم عمل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جشن آزادی کے پرمسرت موقع پر ون ویلنگ ہلٹر بازی کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اس گھرونے فعال میں ملوث مکینکس اور والدین کے خلاف بھی مقدمات درج کیے جائیں گے۔ سلنسر نکال کر موٹر سائیکلز کی بے جا دوڑے لگانے والوں، کسی بھی صورت روڈ بلاک کرنے والوں اور خواتین سے بدتمیزی کرنے والوں کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ والدین اپنے بچوں کو ون ویلنگ جیسے خونی کھیل کا حصہ بننے سے روکیں۔ مزید کہا کہ افسران بالا کی سخت ہدایت ہیں اور اس ضمن میں DPO صاحب بھی اپنی عوام کے نام پیغام میں تمام شہریوں کو ون ویلنگ جیسے خونی کھیل سے اجتناب برتنے کی ہدایت کر چکے ہیں۔ لہٰذا ٹریفک پولیس زیرو ٹالرنس کی پالیسی اپناتے ہوئے ایسے تمام عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائی عمل میں لائیں گے۔ کہا کہ اس حوالے سے ٹریفک ایجوکیشن روڈ سیفٹی ونگ کی طرف سے ون ویلنگ کے خلاف آگاہی مہم کا آغاز بھی کیا گیا، جس کے تحت موٹر سائیکل سواروں خصوصاً نوجوانوں کو ون ویلنگ کے نقصانات سے آگاہی دی گئی۔ اس سے قبل گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ احمد مراد کے طلباء کے ساتھ ایک آگاہی واک کا بھی اہتمام کیا گیا، جس میں پرنسپل محمد نوید اظہر، وائس پرنسپل محمد طارق چودھری، سینئر انسٹرکٹرز پرویز اختر، تبسم رانا، محمد آصف، عبدالرزاق دیگر شریک ہوئے۔ پرنسپل دیگر نے پیش کی اقدامات کرنے پر ساہیوال پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ ادھر گوشہ تھانہ سٹی کے SHO چودھری حاکم علی نے منشیات فروشوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ بدنام زمانہ منشیات فروش آصف ولد نگینہ گرفتار، بھاری مقدار میں چرس برآمد، مقدمہ درج۔ جی بالکل، گوشرا میں DPO ٹوبا ٹیک سنگھ رانا شعیب محمود کے حکم پر DSP گوشرا احمد یار ترہانہ کی سربراہی میں تھانہ سٹی گوشرا کے دبنگ SHO چودھری حاکم علی نے منشیات فروخت کرنے والوں کے گرد گھیرا تنگ کر دیا۔ پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش ملزم آصف مسیح کو قابو کیا، جس کے قبضے سے بھاری مقدار میں چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ گوشرا میں منشیات فروشوں کا ہر ممکن صفایا کیا جائے گا، ان کے خلاف گرینڈ آپریشن جاری رہے گا۔ کوٹری سے اعجاز علی کی رپورٹ کے مطابق کوٹری سائٹ ایریا MC بلاہڑی وارڈ نمبر 11 کے مکینوں شہباز علی، میمن علی بخش، جتیال محبوب ببر اور دیگر نے DC جام شورو اور منتخب نمائندگان کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے میڈیا کو بیان دیا کہ سچل سرمست کالونی میں پانی، بجلی، روڈ صفائی اور دیگر جیسے کوئی بھی بنیادی سہولیات نہ ہونے کے باعث ہے ہم عذاب والی زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ منتخب نمائندگان نے مکمل طور پر ہمارے علاقے کو نظر انداز کر دیا۔ اس احتجاج کے ذریعے ہم منتخب نمائندگان کو آگاہ کرتے ہیں کہ ہمیں فوراً بنیادی سہولیات فراہم کی جائیں
वरना हम इलेक्शन में किसी को भी वोट नहीं देंगे। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के दीगर शहरों की तरह नारोवाल में भी पाकिस्तान की 75वीं आज़ादी 14 अगस्त पूरे जोशो खरोश से मनाया गया, जिसे बच्चे और नौजवानों ने अपनी फैमिली के साथ नारोवाल फैज अहमद फैज पार्क का रुख किया। कुछ बच्चों ने 14 अगस्त से ऑन न्यूज़ के गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, जानते हैं हैदर अब्बास की इस रिपोर्ट में। आप इधर देखो, बना के नाम वतन का गले लगा के हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के मेरे सारे आँखों को मिटा के हम कहने आए हैं शुक्रिया पाकिस्तान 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 जिंदाबाद। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? उस्वा बाबर। उस्वा। तो आप इधर क्या करने आई हैं? इंजॉय। तो ये आज क्या दिन है, किस हवाले से आप आए हो? हम 14 अगस्त के हवाले से आए हैं। 14 अगस्त के हवाले से आए हैं। तो 14 अगस्त ये किस दिन के हवाले से मनाया जाता है? आज़ादी के लिए। जी बिल, हम इस तरह मौजूद हैं नारोवाल फैज़ अहमद पार्क में, जहां मुल्क के दीगर शहरों की तरह नारोवाल में भी 14 अगस्त भरपूर तरीके से मनाया जा रहा है। और यहाँ देखा जाए कि बहुत सी फैमिलियों ने अपने बच्चों के साथ इधर फैज़ अहमद पार्क का रुख किया है। हमारे साथ कुछ बच्चे हैं, आइए हम उनसे जानते हैं कोई इस हवाले से उन्होंने क्या मैसेज देना चाहते हैं और क्या इंजॉय किया है। वालेकुम सलाम। आप सामने देखो, क्या नाम है आपका? रूहान। अच्छा, तो आप इधर क्या करने आए हैं आज? जुआए। तो आज का दिन किस हवाले से, आज क्या दिन है? 14 अगस्त। 14 अगस्त क्या, 14 अगस्त क्या है मतलब? आज़ादी का दिन है। आज़ादी का आज 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान आज़ाद हुआ था। अच्छा, तो आज आप इधर क्या देखा है, कुछ झूले वगैरह लिए हैं? यस। कितने झूले लिए हैं? 2। ओह, तो ये आपके साथ कौन है? भाई। आपने भी झूले लिए हैं? कैसे झूले लिए, किधर लिए, कितने झूले? 2। इंजॉय किया आपने? ठीक है। ये हमारे साथ ये बच्ची फैमिली थी। अब आपके साथ अब एक और बच्चे हैं, हमारे साथ एक बच्ची है, अब उनसे भी पूछते हैं कि वो उन्होंने क्या इंजॉय किया है। खबर शामिल करते हैं सिबी बलूचिस्तान से। खुरम शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक जहां पर सब डिविजनल ऑफिसर कैस्को ऑपरेशन सर्कल सिबी अली बख्श बुगटी ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल कर काम किया, बाकायदा आगाज कर दिया। इस दौरान कैस्को ऑफिस में वर्किंग जर्नलिस्ट मीडिया ग्रुप सिबी के सदर अलादाद रिंद, जनरल सेक्रेटरी खुरम शहजाद ने अली बख्श बुगटी से मुलाकात की और चार्ज संभालने पर मुबारकबाद दी। दौरान मुलाकात LS तारिक बुगटी, हाजी गुलाम हुसैन, जलाल अहमद, हाजी मोहम्मद इसाक, दीगर स्टाफ ने STO को बिजली फ्राहम करने के हवाले से तफसीलात से आगाह किया। हमारे नुमाइंदे खुरम शहजाद से बातचीत में सब डिविजनल ऑफिसर कैस्को अली बख्श बुगटी का कहना था कि ड्यूटी में गफलत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तमाम स्टाफ अपनी हाजिरी को यकीनी बनाएं। एमरजेंसी की सूरत में खुद को महफूज रखने के लिए हिदायत पर अमल करें। बिजली की रवानी को बरकरार रखने के लिए हम वक्त तैयार हैं। अवाम के नाम पैगाम में उनका कहना था कि अपने बिजली के बिल मुकर्रर वक्त पर जमा करें। बिजली चोर किसी रायत के मुस्तक नहीं, बिजली चोरी करने की इजाज़त हरगिज किसी को नहीं दी जाएगी। ठठा से रिपोर्ट करेंगे एजाज अली। जिला ठठा के साहली पट्टी में समुद्री तोगयानी के बायस बचाव बंद टूट गया, दर्जनों गाँव ज़ेरे आब आ गए, जमीनी रास्ता मुनक़ता। इलाका मकीन अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी करने पर मजबूर हैं। शदीद बारिशों से साहली इलाका मुतासिर हुए थे, फिर से समंदर में तोगयानी के लोगों में खौफ व हरास फैल गया। इंसामिया मुतासरीन का हाल तक पूछना गवारा नहीं किया। इलाका मकीन बेयारो मददगार बैठे हैं। खाने पीने समेत दीगर सामान की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई। खारो छान, कैटी बंदर, गाड़ो समेत दीगर शहरों में समुद्री पानी दाखिल होना शुरू हो गया। एक और खबर है ठठा से। ब्यूरो चीफ नसीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक ठठा में मसीह बरादरी ने भी जश्न आज़ादी बहुत जोशो जज्बे से मनाए और मुल्क कौम के लिए दुआ की। ठठा की मसीही बरादरी ने जश्न आज़ादी का प्रोग्राम चर्च मकली में मनाया। प्रोग्राम से पहले मुल्क कौम के लिए दुआ भी मांगी गई, जिसके बाद बच्चों ने कौमी दिन की मुनासबत से मिली नगमे और टैबलोज पेश किए। प्रोग्राम के कंपेयरिंग सलीम मसीह और फराह यकूब ने अदा की। टंडो मोहम्मद खान से इशफाक हुसैन गुपान की रिपोर्ट के मुताबिक टंडो साइंदाद योम आज़ादी के हवाले से पीर उमर जान सरहंदी, पीर मासूम जान सरहंदी की क़यादत में एक बड़ी रैली निकाली गई।
ریلی شہر کے مختلف راستوں سے ہوتے ہوئی پریس کلب کے سامنے پہنچی، جہاں پر مقررین ریلی سے خطاب کرتے ہوئے 14 اگست 1947 میں ہمارے بڑوں بزرگوں اور اس ملک کی آزادی کے لیے لاکھوں قربانی دی۔ آج ملک بھر کی طرح ٹنڈو محمد خان کی عوام بھی پاکستان کی بقا اور خوشحالی کے لیے ایک ساتھ ہیں۔ جشن آزادی کے دن ملک دشمن کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اس ملک کی حفاظت کے لیے ہم اپنے ملک کے لیے افواج کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ وقت دور نہیں جب پاکستان ترقی کی طرف رواں دواں ہوگا۔ آج ہماری پاکستان کی فوج اور پاکستان جوانوں نے آزادی کے لیے جنگ لڑی، ملک دشمنوں سے آزادی حاصل کی۔ اس موقع پر ریلی کے شرکاء نے پاکستان کے پرچم اٹھا رکھے تھے، پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے نعرے بھی بلند کیے، رینجرز اور پولیس کے حق میں بھی نعرے بلند کیے۔ ایک اور خبر ہے ٹھٹھہ سے۔ بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق ARY نیوز پر پابندی کے خلاف عوام یکجا ہو گئی۔ مکلی پبلک پارک سے پریس کلب مکلی ٹھٹھہ تک ریلی نکال کر سخت نعرے بازی کی۔ ریلی میں مختلف سیاسی، سماجی، سول سوسائٹی اور صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ARY نیوز پر پابندی اور نشریات کی مسلسل بندش کے خلاف عوامی رد عمل سامنے آ گیا۔ اب حکومت ہوش کے ناخن لے، ہم اب ARY کی مزید بندش برداشت نہیں کر سکتے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنے حق چھین لیں گے، ARY ہماری جان ہے۔ راجن پور سے ملک راجہ مختار ہوڑا کی رپورٹ کے مطابق سیلابی پانی کی شدت 90,000 کیوسک۔ پانی تحصیل جامپور، موزہ کانما والا اور موزہ محمد ہوڑا، حاجی پور، روہو پھڑ، چک ہمدانی، چک بتیات، چک شاہپور میں سیلاب کی صورتحال۔ ضلع انتظامیہ اور ریسکیو کی ٹیموں کو جلد پہنچنے کی اپیل، لوگوں کو محفوظ مقامات پر جلد سے جلد پہنچایا جا رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں راجہ مختار ملک سے۔ راجن پور جو پسماندہ علاقہ ہے پہلے سے، اور پانی کا جو ریلا ہے اب بتا رہے ہیں کہ تقریباً 1,20,000 اور 90,000 کے قریب بتایا جا رہا ہے ضلع حکومت کی طرف سے۔ ہم اس وقت چند بتیات موجود ہیں، ہمارے کیمرہ مین دکھا سکتے ہیں کہ پانی جو ہے بڑی شدت سے اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو ہمارے ساتھ علاقہ مکین ہے چک بتیات سے۔ جی چاچا، کیا ہو رہا ہے ضلعی حکومت کی طرف سے؟ ریسکیو کشتی ہیں کوئی شک ہے، کوئی امداد نہیں، ہمیشہ نہیں کریں گے۔ ابھی حکومت طرف سے کوئی امداد کی جا رہی ہے؟ کوئی امداد نہیں، کوئی کرنی ہے۔ جی ہمارے ساتھ چک بتیات بستی نظام آباد سے، شاہپور سے اور باقی مختلف جو ہیں علاقہ جات سے لوگ موجود ہیں۔ جی جو صاحب، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی جناب، میں ہی اپنی ضلع انتظامیہ کو آخنا چاہتا ہوں کہ یہ ہوں جو چھوٹی مشینری کا کام کہہ رہی تھی کہ نہ ایکسیویٹر کا کام ہے نہ کچھ ہے، ہیوی مشینری کا کام ہے کیونکہ پانی لاکھی اس وقت ریلا جڑا ٹپتا پہ ایک ساکھوں مطلب ہیوی مشینری کی ضرورت ہے، بلڈوزر یہ بستی نظام آباد کا جو بند ہے، آپ یہ تو کوشش تو بہتر ہے، نہیں تو یہ کنٹرول سے باہر ہو جائے گا۔ بالکل نظام آباد ہے تو پتہ ہے کہ ساری پانی کی سیڈ بندی پی ہے، اور ڈی سی صاحب کو پتہ ہے سارے کو آگے سے مزید یہ سارا پانی نظام آباد طرف ہی بندہ پہ۔ نظام آباد کوئی عام مطلب چھوٹے موٹے دکھا رہے نہیں، سارے ویل سیٹل دکھا رہے ہیں۔ تو پتہ ہے کہ فکس فرنیچر اگر ایک گھر کا خرچہ اٹھا ہوئے تقریباً 30 to 40 لاکھ روپے کا ایک مکان ہے، تو ہوں اندر فرنیچر وغیرہ سارا کچھ ہے۔ ضلع نظام میں کچھ چاہیے کہ سب ہیوی مشین کی بنے تاکہ ایسا بند کر کے تاکہ اپنا جو نقصان ہے بچا بن سکے۔ جی یہ تھے ہمارے سے چک شاہپور کے جو ہے نا، یہ اپنے مسائل جو ہے سلام بتا رہے تھے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر راجہ مختار ملک، آن نیوز۔ خبر شامل کرتے ہیں تحصیل کوٹ چھٹا سے۔ غلام شبیر لاشاری کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ڈیرہ غازی خان کے سیلاب متاثرین میں امدادی سامان کی ترسیل شروع کر دی گئی، جبکہ ڈپٹی کمشنر محمد انور بریار سیلاب متاثرین کی امداد میں پیش ہیں۔ وہ متاثرین میں امدادی سامان تقسیم کرنے بستی مگروٹھا پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر نے خود متاثرین میں خیمے اور دیگر سامان تقسیم کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سیلاب زدگان خود کو اکیلا نہ سمجھیں، حکومت پنجاب ان کے ساتھ ہے۔ حکومت پنجاب متاثرین کو خیموں کے ساتھ راشن بھی فراہم کرے گی۔ ہماری ٹیمیں متاثرین کی امداد کے لیے ہمہ وقت حاضر ہیں، آزمائش میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، معاملات جلد بہتر ہو جائیں گے۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے امدادی کیمپ میں دیگر محکموں کی طرف سے لگائے گئے سٹالز کا بھی معائنہ کیا۔ اور ادھر سمندری میں تھانہ سٹی کے علاقہ 469 گاہبے کے قریب 2 افراد میں جھگڑے کے دوران مبینہ طور پر بلال نامی شہری نے رحمان جج نامی نوجوان پر چھریوں کے وار کر کے زخمی کر دیا۔ زخمی رحمان جج، جس کی عمر 28 سال بتائی جاتی ہے، اس کا تعلق راوی محلہ سمندری سے بتایا جاتا ہے۔ زخمی کو فوری طور پر سول ہسپتال سمندری منتقل کر دیا گیا۔ ملزم کی تلاش جاری ہے، جلد ہی گرفتار کر لیا جائے گا۔ پولیس کی جانب سے ملزم کے خلاف جلد ہی مقدمہ درج کر دیا جائے گا۔ جھگڑے کی وجہ دونوں افراد میں بحث مباحثہ بتایا جاتا ہے۔ ایک اور خبر ہے سمندری سے۔ سمندری شہر اور گردہ نواح میں موسلادھار بارش،
बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। बारान रहमत बरसने से गर्मी की छुट्टी हो गई। रात तक बूंदाबांदी का सिलसिला जारी रहने का इम्कान है। एक और खबर है समुंदरी से। मुल्क भर की तरह समुंदरी में 75वां यौम आज़ादी जोशो जज्बे से मनाया गया। मुख्तलिफ मकामात पर केक काटने की तकरीबात मुनक्किद की गई। मज़ीद जानते हैं समुंदरी से हमारे नुमाइंदे की इस रिपोर्ट में। मुल्क भर की तरह समुंदरी में भी पाकिस्तान का 75वां यौम आज़ादी पूरे जोशो खरोश के साथ मनाया गया। 75वीं सालगिरह पर शहर भर में जगह जगह पर केक काटा गया। सिविल अस्पताल समुंदरी के एमरजेंसी वार्ड में सीनियर डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा जट की तरफ से केक काटा गया। इस मौका पर डॉक्टर ज़ेशान मुजफ्फर, डॉक्टर अनीसुर रहमान, अजहर अब्बास जावेद, नायब सदर प्रेस क्लब समुंदरी और दीगर अहम शख्सियात ने शिरकत की। पाकिस्तान कबड्डी फेडरेशन समुंदरी के सदर चौधरी अतीक शाहद गुजर के डेरे पर भी केक काटा गया। केक काटने के बाद शुहदा को खराज अकीदत पेश किया गया और मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआ भी की गई। एक और खबर है राजनपुर से। मलिक राजा मुख्तार होड़ा की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता रोज लाहौर में PTI के जलसे में शिरकत और दाता दरबार में हाजिरी दी गई। सहाफ़ी मलिक राजा मुख्तार होड़ा और टीम PTI टाइगर फोर्स फाजलपुर जिला राजनपुर कर्नल रिटायर्ड फारूक खान बोसार की क़यादत में मोहम्मद अशरफ चौधरी कोऑर्डिनेटर टीम टाइगर फोर्स की निगरानी में लाहौर जलसागाह में शिरकत की। टाइगर फोर्स मेंबरान फाजलपुर जिला राजनपुर ने जलसागाह में अपनी अपनी खिदमात सर अंजाम दी। इलावा अजीज दाता दरबार में हाजिरी दी। इस मौके पर मलिक राजा मुख्तार होड़ा की PTI राजा रज़ाक जिले सदर से मुलाकात भी हुई। इस मौके पर बशीर अहमद बब्बर, अताउल्ला अवान, जाहिद मेकन, नासिर चौधरी, बहावल खान, फसी खान दुरेशक, मोहम्मद अरशद भट्टी, मंसर थेम, अदनान अहमद, असगर अली, बिलाल दुरेशक, मोहम्मद हसनैन मस्तोई दीगर दोस्तों ने शिरकत की और राजा मुख्तार अहमद ने मीडिया कवरेज की, जिस पर हम राजा मुख्तार को खराज तहसीन पेश करते हैं। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। मिर्जा इरफान बे की रिपोर्ट के मुताबिक STO इशरा उसामा सादिक का खसूसी इंटरव्यू। जी बिल्कुल, STO इशरा सब डिवीजन उसामा सादिक का खसूसी इंटरव्यू। ऑन न्यूज़ के चीफ रिपोर्टर मिर्जा इरफान बेग को बताया कि फीडर्स के बाइफरेक्शन नाकारा सर्विस वायर से जंपर की तब्दीली पर खसूसी तवज्जो दी गई, जिसके मुस्बत नताज सामने आए। इशरा बाजार के तमाम बसीदा तारों को तब्दील करने और नए ट्रांसफ़र भी नस्ब कर दिए जा रहे हैं। 100% रिकवरी की गई। मैं दिन रात मेहनत कर रहा हूं और बिजली चोर पकड़ रहा हूं। अब तक 50 पर्चे भी करवा चुका हूं। चीफ लेस्को चौधरी अमीन की खसूसी हिदायत SE सेकंड सर्कल चौधरी रशीद और एक्सियन सिविल लाइन की मीर मुस्तफ़ा की हिदायत पर बिजली चोर पकड़े हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि अल्लाह ने कामयाबी दी, इस पर शुक्र अदा करता हूं। मिर्जा इरफान चीफ रिपोर्टर ने मजीद बताया कि ये पहला STO है इशरा सब डिवीजन उसामा सादिक जो रिश्वत से दूर भागता है। ऐसे ऑफिसर मुझे फ़ख्र महसूस करना चाहिए।